अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात और दीन इस्लाम की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर व आफियत के साथ होंगे। अल्लाह पाक हम सब का हामी व नासिर हो। मेरे भाइयों मेरी बहनों, इस्लामी साल का पहला महीना मुहर्रमुल हराम शुरू होने वाला है और आज मैं आपके साथ मुहर्रम के चांद का एक बहुत ही मुजर्रब और बहुत ही ताकतवर अमल शेयर करूंगा। अगर आप मुहर्रम का चांद देखकर या फिर यकम मुहर्रम के दिन इस अमल को कर लेते हैं तो ये अमल, ये वजीफा आपको सारा साल फायदा देता रहेगा। एक दिन का अमल है लेकिन फायदा आपको सारा साल देता रहेगा। अल्लाह ताला ने अपने कामिल कुदरत से बेशुमार मखलूक़ात पैदा की और हर मखलूक में किसी न किसी को चुनकर बाइख्तियार बनाकर अपनी तमाम मखलूक़ात पर फ़ौक़ियत दी। जैसा कि फरिश्तों में से 4 फरिश्ते मुकर्रब किए, इंसानों में से रसूल बनाए, जबकि रसूलों में से जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को बरतरी अता फरमाई और रहमतुल लिल आलमीन के लक़ब से नवाज दिया। ज़मीन से मसाजिद को इख्तियार किया, जबकि मसाजिद में बैतुल्लाह शरीफ को रहमतुल्लाह का मरकज़ करार दिया। कलाम में से कुरान पाक शरीफ को कलाम इलाही का लक़ब देकर इज्जत बख्शी। इमाम में से जुम्मतुल मुबारक के दिन को तमाम दिनों का सरदार बना दिया, जबकि रातों में लैलतुल कदर को चुना। इस तरह महीनों में से 4 महीनों को खास फ़ौक़ियत दी, जिनमें मुहर्रमुल हराम भी शामिल है। यकीनन मुहर्रमुल हराम अजमत वाला और बरकत वाला महीना है। तो मेरे भाइयों मेरी बहनों, आज का वजीफा बिस्मिल्लाह शरीफ का वजीफा है और इसके साथ साथ इस्तिग़फ़ार का अमल आपको बताऊंगा। बिस्मिल्लाह शरीफ की बड़ी फजीलत है, बड़ी ताकत है। इसके बहुत से वाक़ियात हैं, जिनमें से एक छोटा सा वाक़िया आपको सुनाता चलूं। रोम के बादशाह कैसर ने हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हुमा को एक खत लिखा, जिसमें लिखा कि मेरे सर में हर वक्त दर्द रहता है, कोई इलाज बताएं। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हुमा ने इसके पास अपनी टोपी भेजी कि आप इसे सर पर रखा करो, सर का दर्द गायब हो जाएगा। चुनांचे कैसर जब वो टोपी सर पर रखता तो दर्द फौरन खत्म हो जाता और जब उस टोपी को उतारता तो दर्द दोबारा लौट आता। तो उसने तजस्सुस में टोपी चीरी तो उसके अंदर एक रुक्का पाया जिस पर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लिखा हुआ था। ये बात कैसर के दिल पर घर घर गई। वो कहने लगा कि दीन इस्लाम इस कदर मोअज़्ज़िज़ है, इसकी तो एक आयत भी बाइस से शिफा है, पूरा दीन बाइस से निजात क्यों ना होगा। जब ये बात उसके दिल में घर कर गई तो उसने फौरन इस्लाम कबूल कर लिया। तो प्यारे भाइयों प्यारी बहनों, ये बात है यकीन की। जिस पुख्ता यकीन के साथ आप ये अमल करेंगे, अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात से कदर ही आप पर मेहरबान होगी और अपनी रहमत को मुसल्लाधार बारिश की तरह आप पर बरसाएगी। मेरे दोस्तों मेरे भाइयों मेरी बहनों, ये बड़ा ही मुजर्रब अमल है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपको मौका अता किया है, इस मौके को आपने हरगिज़ ज़ाया नहीं करना। और जो नए आने वाले मेरे दोस्त हैं उनसे मैं कहूँगा कि आप लोग अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पे प्रेस कर लें। तो अब मैं आप लोगों को अमल बताने जा रहा हूँ। अमल आप लोगों ने किस तरीके से करना है ध्यान से सुन लें और समझ लें। जब भी आप लोगों को चांद की शहादत मिले, यानी कि आपको मुहर्रमुल हराम का चांद तुलू होता हुआ आप देख लें, या फिर सोशल मीडिया के जरिए आप तक ये खबर पहुंचे कि मुहर्रमुल हराम का चांद देख गया है, तो आप लोगों ने उसी वक्त अगर आपने मगरिब की नमाज नहीं पढ़ी है, नमाज पढ़ ले। उसके बाद आप लोगों ने ये अमल करना है। आपने वहीं बैठे बैठे आपने सबसे पहले आऊज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह 21 मरतबा पढ़ लेनी है।
اس کے بعد آپ نے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات پاک پر درود ابراہیمی کا نذرانہ پیش کرنا ہے، اور آپ نے درود ابراہیمی 11 مرتبہ پڑھنا ہے، 11 مرتبہ اول اور 11 مرتبہ آخر، کم از کم 3 بار پڑھنا ہے، زیادہ سے زیادہ آپ کی جتنی مرضی ہو، لیکن میں آپ کو یہ کہوں گا کہ آپ لوگ 11 مرتبہ اس عمل کو، اس وظیفے کا جو آپ کرنے لگے اتنا مجرب عمل، اس کے لیے 11 باری آپ درود ابراہیمی کو پڑھ لیں۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے ایک پوری تسبیح آپ نے استغفار کی پڑھنی ہے۔ اب استغفار کے اندر آپ جون سی دعا آپ کو بہتر لگے آپ وہ پڑھ لیں۔ اللہم اجرنی من النار بھی پڑھ سکتے ہیں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ یہ بھی پڑھ سکتے ہیں، استغفر اللہ صرف یہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ یہ آپ کی اپنی مرضی کے اوپر ہے، 100 کی تعداد میں آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ اور اس کے بعد آپ لوگوں نے بسم اللہ شریف یعنی کہ پوری بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ 1 بار ہوا، بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ 2 بار ہوئے، اس طریقے سے 129 مرتبہ آپ لوگوں نے بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ پڑھنا ہے۔ ابھی وظیفہ ختم نہیں ہوا ہے، ابھی عمل مزید ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے ایک کاغذ لینا ہے، کاغذ آپ لوگ بالکل خالص لیے گا، یعنی کہ پرنٹر کا جو کمپیوٹر پیپر کہلاتا ہے وائٹ کلر میں، آپ وہ لیے گا۔ پھر آپ لوگ اس کے اوپر بسم اللہ الرحمن الرحیم پہلے لکھیں گے زبر زیر پیش کے ساتھ، پہلی بار جب لکھیں گے تو زبر زیر پیش کے ساتھ لکھیں گے، اس کے بعد صرف آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم 129 مرتبہ لکھنی ہے۔ 129 مرتبہ لکھنے کے بعد آپ اس کاغذ کو فولڈ کر اپنی جہاں پر آپ لوگ پیسے رکھتے ہیں وہاں اس کو رکھ دیں ایک تعویذ کی شکل میں۔ جب تک وہ کاغذ، وہ تعویذ جو آپ کے گھر میں رہے گا، یقین کریں اللہ پاک کی رحمتیں موسلا دھار بارش کی طرح آپ کے گھر پہ برستی رہیں گی، آپ کے معاملات میں آسانیاں ہوتی رہے گی، روزی روزگار میں بے شمار کی برکت ہوتی رہے گی، اور جتنا بھی شیطان کا شر ہے وہ کٹ جائے گا، اور دنیا بھی جو آپ کے محلے والے ہیں وہ بھی آپ کو عزت کی نگاہ سے دیکھنے لگیں گے، کیونکہ جب جس گھر پہ اللہ پاک کی رحمتیں برس رہی ہوتی ہیں تو جو آس پاس کے ہمسائے ہوتے ہیں ان کے دل میں میرا رب خود بخود محبت ڈال دیتا ہے۔ تو لہٰذا اس وظیفے کو آپ نے لازمی کرنا ہے، اس موقع کو ہرگز ضائع نہیں کرنا ہے۔ اگر رات آپ سے نکل گئی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، مغرب تک کا آپ کے پاس وقت ہے، آپ لوگ کسی بھی وقت پورے 1 تاریخ کا کوئی بھی وقت اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے۔ اس کے بعد دوبارہ آپ نے 11 بار درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے، اور پھر اللہ پاک کے حضور آپ نے دعا کرنی ہے۔ دعا ایک اچھے انداز میں کریے گا، اس انداز میں کریے گا کہ آپ گویا کہ اللہ پاک کے حضور گڑ گڑا کر آپ لوگ دعا مانگ رہے ہیں کہ میرے رب اس سال میرے نامہ اعمال میں تو رزق وافر مقدار میں لکھ دے، اتنا لکھ دے کہ میں اپنا بھی پورا کروں، اپنے گھر والوں کو بھی کھلاؤں، اپنے رشتہ داروں کو بھی کھلاؤں، اپنے ہمسایوں کو بھی کھلاؤں، اور تو اور جو بھی تیری مخلوق محتاج ہے میں اس کی بھی مدد کروں۔ تو آج کی ویڈیو یہاں پر تمام ہوتی ہے، امید کرتا ہوں آج کا عمل آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اس ویڈیو کو لازمی اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریے گا، لازمی کرنا ہے آپ کو شیئر، کیونکہ دوسروں کے لیے آسانی فرمائیں گے تو میرا رب آپ کے لیے آسانی فرمائے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ہماری ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔